Assalamu alaikum students, we are going to discuss unit number 7, little by little one walks far. इंसान आहिस्ता आहिस्ता लंबी मुसाफतें तय कर लेता है. तो इन विच स्टूडेंट हैज़ बीन डिस्कस हिज एक्सपीरियंस of his jobs and academic career. So through his academic career, how has he done different type of jobs and to get the experience of practical life. So it is quite precious for you to know that how can you do that or how can you apply this formula in your practical life as well. Okay, so we are going to discuss the last couple of years का मतलब है पिछले गुज़िश्ता जो साल have been a long bumpy ride for me. Long bumpy ride का मतलब एक मुहावरा है, यानी कि मुश्किल रही मेरे लिए एज़ दे हैव फॉर एवरी वन ऑफ माई एज. जैसे मेरी उम्र के हर जो है वो जो शख्स होता है वो उसी तरह जैसे वो मुश्किल हालात से गुजरता है ऐसे ही मैं भी गुजरता रहा. दी एक्सपीरियंसेस माइट भी डिफरेंट हो सकता है, तजुर्बात मुख्तलिफ हो सकते हैं. माइट भी का मतलब है लीस्ट पॉसिबिलिटी, यानी कि हो सकता है तजुर्बात मुख्तलिफ हो, बट एवरी वन हैज़ गॉन थ्रू मैनी ऑफ द सेम. गॉन थ्रू का मतलब है गुजरा है. मैनी ऑफ द सेम टीनेज सने बलूगा सर्कमस्टांसेस हालात से गुजरा एज आई हैव डन, जैसे कि मैं गुजरा हूँ. यानी कि वो कह रहे हैं कि जी हालात मुख्तलिफ हो सकता है, लोगों के साथ मुख्तलिफ हालात हों, तजुर्बात मुख्तलिफ हों, लेकिन हर कोई मेरी तरह सने बलूगत के हालात से ज़रूर गुजरा है. ये कैफियत सब पर आई. ऑल ऑफ देम हैव डेल्ट विद देम इन देयर ओन वे. डेल्ट का मतलब है निमटना, सारे के सारे अपने अंदाज से उनसे निपटे उन हालात से. एज अ पर्सनल पार्टिसिपेंट इन दिस गेम वी कॉल लाइफ. ये एक यानी कि ज़ाती एक उसकी हैसियत से बज़ाते ख़ुद शामिल होने की हैसियत से इस खेल में जिसको हम ज़िंदगी कहते हैं, आई वुड से आई वर्क हार्ड फॉर द फर्स्ट प्लेस एंड अर्नड इट. मैं ये कहूँगा कि मैंने जो वो सख्त मेहनत की, अच्छा यानी कि अच्छे के लिए अव्वल आने के लिए मेहनत की और मैं कामयाब भी रहा. उसमें कामयाब भी रहा उसको कमाने में. दैट इज़ जस्ट माई क्रिएटिव व्यू ऑफ थिंग्स. ये चीज़ों के बारे में मेरा तख्लीकी नज़रिया है. इट इज़ बैड, ये बुरा है, बट द फैक्ट इज़ दैट नॉट एवरी वन सीज़ इट इन द सेम वे एज आई डू. लेकिन ये कि मैं यानी कि हर कोई इसको मेरी तरह नहीं देखता. यानी कि वो राइटर कहता है कि जी हो सकता है लोग इसको इस तरह ना देखते हो, लेकिन मैं इसको इस तरह देखता हूँ ज़िंदगी को और प्रैक्टिकल लाइफ को. एज ए स्टूडेंट, एक स्टूडेंट के हैसियत से आई एम एन एक्टिव पार्टिसिपेंट इन एकेडमिक एंड को करिकुलर एक्टिविटीज़. वो बता रहा है कि जी तालीम की हैसियत से मैं तालीमी और हमनसाबी सरगर्मियों का फ़ाल हिस्सा हूँ. माई फर्स्ट प्रायोरिटी हैज़ ऑलवेज़ बीन टू गेट गुड ग्रेड इन स्कूल. प्रायोरिटी का मतलब है तरजीह. मेरी पहली तरजीह स्कूल में अच्छे मदारिज लेना ही यानी कि रहा है. ऑल्दो दिस इज़ इम्पॉर्टेंट टू मी, गो कि मेरे लिए अहम है. आई ऑल्सो नो दैट मैं पार्टिसिपेटिंग इन स्पोर्ट्स के खेलों में अगर मैं हिस्सा लूँ एंड आफ्टर स्कूल एक्टिविटीज़ और स्कूल के बाद जो सरगर्मियाँ हैं उनमें आई विल बिकम अ वेल राउंडेड स्टूडेंट. वेल राउंड का मतलब है बेहतरीन. तो मैं एक बेहतरीन तालिब इल्म, अच्छा तालिब इल्म बन जाऊँगा. यानी को कहता है कि अगरचे मेरे लिए अहम है, मैं ये भी जानता हूँ कि खेलों और बाद स्कूल की सरगर्मी में शामिल होकर मैं अच्छा तालिब इल्म बन जाऊँगा. ड्यूरिंग द पास्ट ईयर्स ऑफ माई हाई स्कूल कैरियर आई पार्टिसिपेटेड एंड रिसीव्ड अवार्ड इन द फॉलोइंग. पिछले जो मेरे यानी कि साल थे हाई स्कूल के कैरियर के, उसमें मैंने हिस्सा लिया और ये मैंने अवार्ड्स भी हासिल किए. कायद-ए-आज़म बैज इन स्काउटिंग, विनर ऑफ होज़ एंड हूज़ क्विज़ प्रोग्राम एट द डिस्ट्रिक्ट लेवल. ज़िलाई लेवल पे जो होज़ एंड हूज़ का प्रोग्राम हुआ उसमें. एंड एकेडमिक एक्सेलेंस अवार्ड वाइल पार्टिसिपेटिंग इन इंटर डिस्ट्रिक्ट. डिक्लेमेशन का मतलब होता है जी तकरीर. कंटेस्ट तकरीर का मुकाबला हुआ बैनुल अज़राई. और ऐसे राइटिंग का मज़मून निगारी का जो कंपटीशन हुआ 2011 में, इसमें भी मैंने जो है यानी कि हिस्सा लिया. और आई ऑल्सो बिलोंग टू द फॉलोइंग क्लब्स. इन क्लब से मेरा ताल्लुक़ रहा. रीडिंग क्लब 2 ईयर, सेकेंड ईयर एज सेक्रेटरी रीडिंग क्लब के सेक्रेटरी के तौर पे, एंड कंप्यूटर क्लब में भी. इन द ईयर 2009 आई रिसीव्ड अवार्ड इन द फॉलोइंग क्लासेज. 2009 में मैंने इन क्लासेज में अवार्ड भी लिए. कंप्यूटर एप्लीकेशन, ज्योग्राफी एंड एडवांस अलजेब्रा टेक्नोमेट्री. आई ऑल्सो रिसीव्ड एन अवार्ड फॉर द मोस्ट इनकरेजिंग स्टूडेंट. मैंने इंतहाई बहौसला तालिब इल्म का अवार्ड भी हासिल किया. आई करंटली बिलोंग टू द हाइकिंग एंड आउटडोर क्लब. अभी मेरा ताल्लुक जो हाइकिंग जैसे जो बाहर जाते हैं जी लंबे सफ़र के लिए या पहाड़ों वगैरह पर चढ़ने के लिए जो क्लब होता है और जो मालूमाती अंजुमन होती है उससे मेरा ताल्लुक़ है. इन एडिशन दिस ईयर आई पार्टिसिपेटेड इन अ प्रोग्राम कॉल्ड रीड विद अ फ्रेंड. इसके साथ साथ इस साल मैंने जो है वो एक प्रोग्राम में जिसका नाम है दोस्त के साथ पढ़ो में हिस्सा भी लिया. इन दिस प्रोग्राम यानी कि ये जो प्रोग्राम था इसमें आई अलॉन्ग विद अ ग्रुप ऑफ अदर स्टूडेंट्स, दूसरे स्टूडेंट्स के ग्रुप के साथ वेंट टू नियर बाय एलिमेंट्री स्कूल. हम करीब के ही जो एक स्कूल था हमारा यानी कि उस प्राइमरी स्कूल तक हम गए टू रीड टू अ क्लास ऑफ स्टूडेंट्स फ्रॉम किंडरगार्टन टू 5th ग्रेड. किंडरगार्टन से लेके यानी कि जो बिल्कुल इब्तदाई जमात होती है उससे 5वीं तक के क्लासेस का जायज़ा लेने के लिए मैं अपने दोस्तों के साथ एक करीबी स्कूल गया. इन ऑर्डर टू गेन एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ इंडिपेंडेंस एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी. प्रैक्टिकल लाइफ के लिए
یعنی کہ سمجھ بوجھ اور یعنی کہ خود مختاری اور ذمہ داری، رسپانسبلٹی ذمہ داری کا فہم حاصل کرنے کے لیے آئی ہیلڈ کا مطلب ہے کی یا اختیار کی سیورل سمر جابس. میں نے کئی گرمیوں کی نوکریاں کی ان دی پریسیڈنگ 2 ایئرس، پچھلے جو 2 سال تھے ان میں. آئی آلسو ورک ٹو ہیلپ مائی سیلف فائنینشیلی ان بورڈنگ اسکول. میں نے اپنے آپ کو فائنینشیلی یعنی کہ مالیاتی طور پہ مستحکم کرنے کے لیے ایک اقامتی درسگاہ جو بورڈنگ اسکول تھا وہاں پہ میں نے کام کیا. مائی فرسٹ سمر جاب واز ایٹ دا انگلش لینگویج سینٹر. پہلی سمر جاب میری انگلش لینگویج سینٹر میں تھی. مائی اسکول جاب واز ایٹ میک ڈونلڈ اینڈ مائی پاسٹ سمر جاب واز ایٹ ڈی کے اکیڈمی. میری جو پچھلی یعنی کہ جاب تھی دوسری وہ میک ڈونلڈ میں تھی اور پچھلی گرمیوں میں میں نے ڈی کے اکیڈمی میں جاب کی. آئی ایم تھینکفل ٹو آل دیس انسٹیٹیوشنز فار دیز جابز ایکسپیرینسز. ان تمام میں یہ جو ان اداروں کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے نوکری کے یہ ایکسپیرینسز کرنے کے لیے موقع دیا. دے ہیو پریپیئرڈ می مینٹلی اینڈ فائنینشیلی. انہوں نے مجھے ذہنی اور معاشی طور پہ تیار کیا. دس از امپورٹنٹ ان اے وے دیٹ آئی ایم ناؤ مور میچور اینڈ رسپانسبل. یہ اس طرح بھی اس لحاظ سے اہم ہے کہ اب میں زیادہ یعنی کہ میچور ہوں، یعنی کہ میں سمجھدار ہوں، یعنی کہ عقلی طور پہ میں جو ہوں زیادہ پختہ عقل ہوں اور ذمہ دار ہوں. وچ ہیلپس می ناٹ ٹو بی وریڈ اباؤٹ دا فیوچر بٹ ٹو لک فارورڈ اٹ. جس سے وجہ سے میں مستقبل کے لیے پریشان نہیں بلکہ اس کے لیے اب میں پر امید ہوں، آگے کی طرف اس کو دیکھتا ہوں، اس کا انتظار کر رہا ہوں. یعنی کہ کہہ رہے کہ یہ سارے جو میرے جاب ایکسپیرینسز تھے اس کی وجہ سے میں اب یعنی کہ پریشان نہیں ہوں بلکہ میں آگے مستقبل کے لیے میں تیار ہو چکا ہوں. آئی ایم گلیڈ دیٹ آئی ہیو گاٹ اے ٹیسٹ آف واٹ دا ریئل ورلڈ ہیز ٹو آفر. یعنی کہ میں خوش ہوں کہ میرے پاس اب وہ ٹیسٹ ہے، وہ ذوق ہے جو کہ اصل دنیا کو دینا پڑتا ہے. یعنی کہ میرے پاس وہ تجربات ہیں اور میرے پاس وہ صلاحیتیں ہیں اور میرے پاس حالات سے نمٹنے کی وہ اسکلز ہیں جو کہ اصل دنیا میں جس کی ضرورت ہے میں نے وہ حاصل کی. آئی ہیو لرن مینی لیسن فرام مائی پبلک اسکول. پبلک اسکول سے میں نے بہت سارے سبق سیکھے، بورڈنگ اسکول سے بھی اینڈ ورک ایکسپیرینسز جو میرے کام کے تجربات تھے ان سے. آئی ایم ناؤ ریڈی ٹو لرن مینی مور لیسن ٹو مائی کالج ایکسپیرینس. اب میں اپنے کالج کے جو تجربات ہوں گے ان سے بھی میں بہت کچھ انشاءاللہ سیکھنے کے تیار ہوں. آلدو اٹ ہیز بین ٹف، گو کہ پچھلے سال میرے لیے سخت رہے. آئی ہیو سکسیڈڈ سو فار کا مطلب اب تک، لیکن میں اب تک کامیاب رہا ہوں. آئی ایم پریپیئرڈ ٹو ایکسل کا مطلب بہتر کرنا، آگے بڑھنا. میں آگے بڑھنے کے تیار ہوں اینڈ میک اٹ مچ فردر ان دا ایئرس ٹو کم ود مائی کالج ایجوکیشن. یعنی کہ اب کالج کی پڑھائی کے ساتھ ساتھ جو سال آنے والے ہیں میں ان کے لیے بھی اچھا سے اچھا کرنے کے لیے اور ایکسپیرینس حاصل کرنے کے تیار ہوں. دس ڈیولپنگ پازیٹیو آؤٹ لک، یہ جو تخلیقی میرا جو یعنی کہ نقطہ نظر ہے، مثبت جو نقطہ نظر ہے آگے بڑھنے کے لیے، ہیز گیون می دا موٹیویشن. اس نے مجھے تحریک دی ہے دیٹ آئی نیڈ ٹو بیکم سکسیزفل، جس کی مجھے کامیاب بننے کے لیے ضرورت ہے. یعنی کہ یہ جو میرا مثبت نقطہ نظر ہے کہ میں آگے بڑھوں اور ساتھ ساتھ کام کو جاری رکھوں، جابس کرتا رہوں. تو آگے بڑھنے کے لیے مجھے جس تحریک کی ضرورت تھی یعنی کہ یہ مجھے اس سے ملی، یہ جو بہت ضروری ہے کامیابی کے لیے. آئی نیور گیو اپ، میں کبھی ہار نہیں مانتا. وین آئی ایم ڈٹرمنڈ، جب میں پرعزم ہوتا ہوں ٹو اچیو، کسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے. آئی شوٹ فار دا مون، یہ محاورہ ہے. تو میں چاند پہ کمن ڈالتا ہوں اینڈ لینڈ امنگ دا اسٹارز، اور ستاروں کے درمیان جا کے بیٹھتا ہوں. اوکے جی اسٹوڈنٹس، مینس وہ یہ کہتا ہے کہ if I am determined to do something, though it is very difficult, so I can do it with my willpower and the firm determination. Okay students, so we have discussed it. Now you have to read it again and again to make a good command over the translation, and inshallah in written material the question answer will be discussed in it.